अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपके सामने लेकर हाज़िर हूँ। बहुत ख़ास बात यही है कि हर इंसान चाहता है, हर इंसान की तमन्ना होती है कि मेरा अच्छा वक्त कब आएगा, मेरी ज़िंदगी में सुकून कब आएगा, मुझे रहने के लिए अच्छा मकान कब मिलेगा, कहीं आने जाने के लिए अच्छी गाड़ी कब मिलेगी। हर इंसान की तमन्ना होती है, हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि मेरे भी अच्छे दिन आए, मैं भी ऐश की ज़िंदगी गुजारूं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताने वाला हूं कि वो कौन सी निशानी है जिससे पता चल जाता है कि अब अच्छे दिन आने वाले हैं, अब बुरा वक्त टलने वाला है, अब हालात बदलने वाले हैं। यकीनन कुछ ऐसी खूबियां हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जो हमें आगाह करती हैं, जो हमें इशारा करती हैं कि अब आपका वक्त बदलने वाला है। आप बने रहें हमारे साथ और ये अच्छी बातें आप सुनते रहें। गुजारिश करता हूँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखिए, मैं आपको बताऊँ, अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, इन्ना माल उसरी उसरा, हर मुसीबत के बाद, हर परेशानी के बाद आसानी है। अगर हम पे कोई मुसीबत आई है, अगर हम पे कोई मुसीबत आई है और हम उस मुसीबत पे सब्र कर रहे हैं, हमारा वक्त बुरा चल रहा है, लोग बुरी नज़रों से देख रहे हैं, तरह तरह की बातें बना रहे हैं और हम सबको बर्दाश्त करते हुए अपना काम किए जा रहे हैं। और मैं आपको ये बता दूं, कुछ ऐसे होते हैं कि जब उन पर कोई मुसीबत आती है तो अल्लाह की नाशुक्री करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। देखिए, दो तरह के इंसान होते हैं। एक इंसान तो वो होता है जो नेक और परहेज़गार है, जो नमाज़ें पढ़ रहा है, रोज़े रख रहा है, हज और ज़कात भी वो अदा कर रहा है और सदका और खैरात भी कर रहा है, बुराइयों से दूर है, लेकिन उस पर फिर भी मुसीबत आ गई, वो भी मुसीबत में गिरफ़्तार हो गया, उस पर भी तंगदस्तियाँ आ गई, हालात उसके भी बिगड़ गए। और एक वो इंसान है जो नशा करता है, जो जुआ खेलता है, जो नमाज़ों के करीब नहीं, सदका व खैरात के करीब नहीं, यूँ समझिए कि वो दीन से दूर है। एक वो बंदा जो दीन पर अमल कर रहा है, दूसरा वो बंदा जो दीन से दूर है, दोनों पर मुसीबत आई। तो अब क्या समझेंगे कि मुसीबत क्यों आई? ये भी तो है ना कि मुसीबत जो आती है इंसान के अपने आमाल की वजह से आती है, ये बात भी हक़ है। लेकिन हमें समझना ये है, एक तो गुनाहों की सज़ा होती है, एक तो गुनाहों की सज़ा होती है, और दूसरी चीज़ है अल्लाह की आज़माइश। अल्लाह अपने बंदे को मुसीबत दे के आज़माता है, कभी उसकी औलाद ले के आज़माता है, कभी उसके माल में नुकसान दे के आज़माता है। ये मफ़हूम कुरान पाक की आयत का है। तो हमें कैसे पता चले कि ये इंसान जिस पर मुसीबत आई है, ये नमाजी है, तो इस पर मुसीबत क्यों आई? गुनाहों की वजह से आई या कुछ और मामला है? तो हज़रत अली का कौल है, हज़रत अली इरशाद फरमाते हैं, जिस इंसान पर मुसीबत आए वो इंसान नेक काम करने वाला है और वो नेक काम करना छोड़ दे, वो अल्लाह की नाफरमानी करने में उतर आए। मुसीबत नहीं आई थी तो ये नमाज़ पढ़ रहा था, ये बुराइयों से बचा हुआ था, लेकिन मुसीबत की आई, इसने अपने हाथ से सब्र का दामन छोड़ दिया और खुदाए पाक की शान में नाज़ेब अल्फाज कहने लगा, या अपने आप को खुदा के रास्ते से हटा लिया, तो समझ लीजिए ये इसके गुनाहों की सज़ा है, ये इसके गुनाहों की सज़ा है। ये कौल है हज़रत अली का। और हज़रत अली फरमाते हैं, अगर मुसीबत आई और ये इंसान नमाजी था, इसने नमाज़ों को ना छोड़ा, ये इंसान सदका व खैरात करने वाला था, ये करता रहा, मुसीबत आई और ये इंसान अपने दीन के कामों में लगा रहा, बुराइयों से बचता रहा, तो हज़रत अली फरमाते हैं कि फिर ये इसके गुनाहों की सज़ा नहीं है,
پھر یہ اللہ کی آزمائش ہے، اللہ کا امتحان ہے۔ اور کیوں ہوتا ہے اللہ کا امتحان، یہ بھی آپ سنیے۔ حدیث مصطفیٰ ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی مصیبت آتی ہے تو اللہ اپنے بندے کو مصیبت اس لیے دیتا ہے کہ بندہ اس مصیبت پہ صبر کرے اور میں اس کے حالات بدل دوں، میں اس کے مقام اور مرتبے کو بدل دوں۔ حدیث مصطفیٰ ہے یہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بندہ کسی اونچے مقام کو حاصل نہیں کر پاتا اور اللہ کو وہ مقام عطا کرنا ہوتا ہے تو اللہ رب العزت اس بندے کو کسی آزمائش میں ڈالتا ہے، اور جب یہ بندہ آزمائش میں، امتحان میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اللہ اس بندے کو اونچا مقام دے دیتا ہے، اس کے مقام کو، مرتبے کو بدل دیتا ہے، اس کے حالات کو بدل دیتا ہے۔ تو دیکھیے، اگر ہم پہ مصیبت آ رہی ہے اور ہم صبر کر رہے ہیں، اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ اب اچھے دن آنے والے ہیں۔ مصیبت میں صبر کرنا یہ اچھے دن آنے کی علامت ہے۔ تنگ دستی میں، غربت میں، پریشانی میں اللہ کا شکر ادا کرنا، اگر ہمارا دل، ہماری زبان اللہ کا شکر ادا کر رہی ہے تو سمجھ لیجئے اچھے دن آنے والے ہیں۔ اور اگر ہم پر مصیبت آئے اور ہم پھر بھی رب کی بارگاہ میں پیشانی کو جھکائیں، ہم پر مصیبت آئے اور ہم پھر بھی نمازیں پڑھنا نہ چھوڑیں، تو سمجھ لیجئے یہ اچھے دن آنے کی نشانی ہے۔ اب آپ اپنے لیے غور کیجئے، اپنے بارے میں سوچئے کہ ہم کس راستے پہ کھڑے ہیں۔ کہیں ہم نے غلط راستہ اختیار تو نہیں کر لیا کہ یہ راستہ جس پہ ہم چل رہے ہیں اس میں ہمارے لیے بھلائی ہے یا ہمارے لیے اس میں مصیبت ہے؟ دو چیزیں میں نے آپ کو بتائیں۔ ایک تو یہ کہ مصیبت دو طرح کی ہوتی ہے، دو طرح کے بندوں پہ آتی ہے۔ ایک ان بندوں پہ جو خدا کے نافرمان ہوتے ہیں، جو خدا کے نافرمان ہوتے ہیں ان پہ جو مصیبت آتی ہے وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے۔ اور جو اللہ کے فرما بردار بندے ہوتے ہیں، نیک کردار بندے ہوتے ہیں، نیک اعمال کرنے والے ہوتے ہیں، ان پہ جو مصیبت آتی ہے وہ آزمائش ہوتی ہے، ان کے مقام، ان کے مرتبے، ان کے حالات بدلنے کا یہ اشارہ ہوتا ہے کہ اب تمہارے حالات بدلنے والے ہیں۔ لہٰذا جب بھی کوئی مصیبت آئے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، ہم صبر سے کام لیں، ہم کہیں یا اللہ تیری رضا ہے۔ اگر کبھی کسی کا ہاتھ ٹوٹ جائے تو وہ یہ نہ کہے کہ میرا ہاتھ اللہ نے توڑ دیا، میں تو برباد ہو گیا، میں کیا کروں گا، اللہ نے میرا ہی ہاتھ توڑنے کو رہا تھا، ایسے نازیب الفاظ نہ کہے۔ کبھی کبھی انسان ایسے جملے کہہ دیتا ہے کہ انسان ایمان سے دور ہو جاتا ہے۔ بلکہ اگر مصیبت آئے، اگر ایک ہاتھ بھی ٹوٹ جائے تو آپ یہ کہیں اللہ تیرا شکر ہے ابھی ایک ہاتھ ٹوٹا ہے، دوسرا تو باقی ہے۔ اگر ہم اس طرح سے اللہ کا شکر ادا کریں گے، مصیبتوں میں ہم صبر سے کام لیں گے تو یقیناً اچھے دن آئیں گے۔ اس لیے کہ یہ کسی دنیا دار کا قول نہیں ہے، دنیا دار کا فرمان نہیں ہے، یہ خدائے پاک کا فرمان ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا ان مع العسر یسرا، ہر پریشانی کے بعد آسانی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ گزارش کرتا ہوں چینل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور یہ ہمارا پیغام اپنے دوست و احباب تک پہنچا دیں۔ ہو سکتا ہے کسی کے دل پہ کوئی بات اثر کر جائے اور وہ اپنی زندگی کو کامیاب زندگی بنا لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔